वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि माफिया को डर लगा हुआ है कि हमारी दुकानें बंद और पैसा पकड़ा जाएगा। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना था कि लाहौर और पेशावर में स्मोक से लोग बहुत मुतासिर होते हैं। बच्चे खास तौर पर स्मोक से मुतासिर हो रहे हैं। स्टील फर्नेस और भट्टों से स्मोक ज्यादा बढ़ती है। लाहौर में गुज़िश्ता 10 साल के दौरान 70% दरख्तों में कमी आई और माजी में स्मोक के मसले पर कभी तवज्जो नहीं दी गई। वज़ीर आज़म ने कहा कि हमने स्मोक और माहौलियाती आलूदगी के खात्मे के लिए जामा प्रोग्राम तरतीब दिया है। लाहौर शहर में बस सर्विस को हाइब्रिड करेंगे। इस अमल से 90% फिजा की आलूदगी में कमी आ जाएगी। 3 साल में वाज़ेह फर्क लोगों पर जाहिर हो जाएगा। और ये जो खास तौर पे ये जो चीज़ है PM 2.5, ये पतले पतले से जरे चले जाते हैं अंदर और फिर ब्रेन में भी चले जाते हैं, लंग में भी जो नुकसान पहुंचाते हैं। बूढ़ों के लिए हार्ट डिजीज बढ़ जाती है, लंग्स क्लॉग हो जाती है। तो इसके ऊपर कभी तवज्जो नहीं दी गई। हमने इसके ऊपर बड़ी देर बैठे और बड़ी इसके ऊपर गुफ्तगू आपस में करके हमने एक प्लान बनाया कि पहली दफा पाकिस्तान में हमने कैसे ये जो पोल्यूशन और स्मॉग ये जो मुल्क है जो तबाही मचा रही है हमारे मुल्क में और इसका आगे बहुत लॉन्ग टर्म लोगों को इसका इम्पैक्ट पड़ेगा, तो हमने इसके लिए कोई एक्शन लेने का फैसला किया। पहली चीज तो ये हुआ क्यों है, लाहौर में ये जो इतनी ज्यादा इसकी बढ़ गई है फ्रीक्वेंसी ये स्मोक की और पोल्यूशन की, उसकी वजह है कि 10 साल में हमें पूरी प्रेजेंटेशन दी अमीन असलम ने कि लाहौर में 10 साल में 70% दरख्त कम हुए। जो पहले लाहौर का पूरी तस्वीर बताई गई कि पहले लाहौर में कितने दरख्त थे और फिर वो क्लियर हो के तो क्या बना, तो जब 70% लाहौर के दरख्त कम हो, इसका बहुत बड़े दूर इसके असरात हैं। एक सवाल के जवाब में इमरान खान का कहना था कि पंजाब में तब्दीलियों से पहले मुशावरत की गई। पंजाब में तब्दीलियां गवर्नेंस बेहतर करने के लिए की गई। वज़ीर आज़म ने कहा कि सब समझ रहे थे कि हुकूमत चंद दिनों की मार है, हुकूमत बहुत बड़े माफिया से मुकाबला कर रही है और घर मकरूज हो जाता है तो कुछ देर मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, लेकिन आजकल मुल्क मुश्किल वक्त से निकल रहा है। मुल्क की मैशत ठीक हो रही है, गैर मुल्की सरमायाकारी आ रही है, तरक्की की शरह बढ़ रही है। वर्ल्ड बैंक के सदर ने पाकिस्तान की मईशत की तारीफ की। वज़ीर आज़म का कहना था कि हुकूमत ने इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर नवाज शरीफ को इलाज के लिए बैरून मुल्क जाने दिया, लेकिन जल्द अदालत में मेडिकल रिपोर्ट सामने आएगी तो सब पता चल जाएगा। जबकि माफिया उस्मान बुज़दार के पीछे पड़ा हुआ है। माफिया को डर लगा हुआ है कि हमारी दुकानें बंद और पैसा पकड़ा जाएगा। माफिया की तवज्जो पाकिस्तान नहीं बल्कि अपना पैसा बचाना है। हम माफिया नहीं है, लोगों को कौम का पैसा नहीं खिला सकते। तो थोड़ी देर वो घर मुश्किल वक्त से इसलिए गुजरता है जब तक आप अपनी आमदनी ऊपर नहीं करते और जब आपके खर्चे कम करते हैं तो मुश्किल वक्त है। इस मुश्किल वक्त से अल्लाह का शुक्र है कि पाकिस्तान अब निकल रहा है। सुनिए, पहले मेरी बात सुनिए, पाकिस्तान अल्लाह का शुक्र है निकल रहा है इस मुश्किल वक्त से। आज हमारा रुपया ठीक हो गया, स्टॉक मार्केट ऊपर, लोगों को कॉन्फिडेंस है, इन्वेस्टमेंट आ रही है, बाहर के इदारों ने पाकिस्तान को इंडोर्स किया, तो मुश्किल वक्त जो सबसे मुश्किल वक्त था वो निकल गया, अल्लाह का शुक्र है। अब ये आगे बढ़ रहा है, इन्वेस्टमेंट आ रही है, ग्रोथ होगी, नौकरियां बढ़ेगी। जो मैं आज खास कहना चाहता हूं कि कोई भी जो भी किसी को नौकरी दे और उसको फिर पैसे नहीं देता, तनख्वाह नहीं देता, इससे बड़ा जुल्म किया है। मैं मियां असलम आपको प्लीज अपने इंफॉर्मेशन मिनिस्टर को भी कहता हूं कि प्लीज आप इसके ऊपर इंक्वायरी करें। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस आसिफ सईद खोसा कहता है कि सुप्रीम कोर्ट में भी जल्द खवातीन जजेस की तैनाती होगी। खवातीन जजेस ज़हनी तनाव से आज़ाद रहते हुए अपना काम करें। लाहौर में खवातीन जजेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि आइन में अक़लियतों समेत हर शहरी को मुसावी हुकूक हासिल हैं। उन्होंने कहा कि आला अदलिया खवातीन का हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बना रही है। मुकदमात में खवातीन की ज़मानत से मुताल्लिक़ कुछ नरमी की ज़रूरत है। चीफ जस्टिस ने कहा कि खवातीन जजेस कॉन्फ्रेंस से कानून के शोबे में खवातीन की हौसला अफजाई होगी। अदलिया खवातीन के तहफ़्फ़ुज़ उन्हें इंसाफ की फराहमी के लिए तरजीही बुनियादों पर काम कर रही है। उन्होंने कहा कि माशरे में खवातीन का किरदार बढ़ता जा रहा है, उन्हें जिंदगी के हर शोबे में बाइख्तियार बनाना होगा। हमारे यहाँ खवातीन जजेस मर्दों के गालिब माशरे में काम कर रही हैं। As far as gender equality is concerned, all of you know that the Constitution of Pakistan has taken care of that. In Article 25, we have been told we have to, the state is to guarantee that all citizens are equal in the eyes of law. But even the Constitution has shown a tilt
it says that special provisions can be made for the benefit or advantage of women and children. Even the fundamental right pertaining to jobs provides for quotas based on gender, and special quota can be reserved for women in different kinds of jobs suitable for them. چیف جسٹس آصف سعید کھوسہ نے مزید کہا کہ جج بننے کے بعد خاتون جج کا رویہ بھی مرد جج کی طرح ہو جاتا ہے. خواتین ججز نے پیچیدہ مقدمات میں قانون کے مطابق فیصلے دے کر صلاحیتوں کو منوایا ہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ قرآن پاک میں بار بار انصاف کی فراہمی کی تلقین کی گئی ہے. اللہ تعالی انصاف کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. So that she judge also likes to behave like a he judge, so that she is taken seriously. This is one thing which we have noticed, that she does not even smile in the courtroom lest anybody else may get some impressions. Male judges don't have that problem. They would cut jokes with the lawyers, they would relax the atmosphere, and they'll be comfortable with everybody else appearing in the court. But a female judge, somehow she has to change her personality. She has to become an iron lady, and so that nobody messes with her. So this is something which I wanted to discuss with you. That just relax. Don't become he judges. You are she judges because you are better in many things. You are compassionate. LOC پر بھارتی اشتعال انگیزی کے باعث پاک فوج کے 2 افسر زخمی ہو گئے. DGISPR میجر جنرل آصف غفور کا مطابق LOC کے راولا کوٹ سیکٹر پر بھارت نے بلا اشتعال فائرنگ کی، جس کے نتیجے میں پاک فوج کے 2 افسر زخمی ہو گئے. DGISPR میجر جنرل آصف غفور کا مطابق بھارت نے رخ چکری میں پاکستانی پوسٹ پر مارٹر فائر کیے، جبکہ پاک فوج نے بھارتی اشتعال انگیزی کا بھرپور اور مؤثر جواب دیا. DGISPR کے مطابق بھارتی فوج سے فائرنگ کے تبادلے میں پاک فوج کا 1 میجر اور 1 کیپٹن زخمی ہوئے. دوسری جانب شمالی وزیرستان میں FC کی چیک پوسٹ پر دہشت گردوں کے حملے میں لاس نائک شہید، جبکہ جوابی کارروائی میں 2 دہشت گرد ہلاک ہو گئے. DGISPR میجر جنرل آصف غفور کے مطابق پاک افغان سرحد کے قریب شمالی وزیرستان میں FC کی چیک پوسٹ پر دہشت گردوں نے حملہ کیا، جس کے نتیجے میں لاس نائک محمد عمران آفریدی شہید ہو گئے، جبکہ جوابی کارروائی میں 2 دہشت گرد مارے گئے. سندھ کے یوم ثقافت کے موقع پر مختلف شہروں میں تقریبات کا انعقاد کیا گیا، جس میں شرکاء نے سندھ کی ثقافت کو اجاگر کرنے کے لیے سندھی ٹوپی اور اجرک پہنے شرکت کی. سندھ بھر میں سندھی کلچر ڈے منایا گیا. خصوصی دن کے حوالے سے خصوصی سندھی لباس پہنے گئے، ریلیں نکالی گئیں، ڈھول کی تھاپ پر سندھی رقص بھی کیا گیا. ثقافتی اشیاء اجرک ٹوپیاں پہن کر ریلیوں میں سندھ ثقافت کے نعرے لگائے گئے اور اس دن کو عید کے طور پر منایا گیا. سندھی ثقافت دن منانے کے لیے خواتین سمیت نوجوانوں کی بڑی تعداد کراچی پریس کلب پہنچی، جہاں ہر طرف سندھی ثقافت کے رنگ بکھرے ہوئے دکھائی دیے. اس موقع پر شرکاء کا کہنا تھا کہ یوم ثقافت منانے کا مقصد سندھ کی ثقافت کو دنیا بھر میں اجاگر کر کے اس بات کا اظہار کرنا ہے کہ سندھ محبت اور امن کی سرزمین ہے. تقریب میں شریک ایک خاتون فنکارہ مسکان بلوچ کا ذرائع ابلاغ عامہ کے نمائندے سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ ہم اس دن کو عید کی طرح مناتے ہیں. ایک خوشی کا دن ہے، جس طرح ہم عید کی طرح مناتے ہیں ویسے ہی یہ دن ہم مناتے ہیں. تو یہ ہمارے لیے بہت پراؤڈ کی بات ہے کہ ہم اس میں اپنے رنگوں کی بات کرتے ہیں، اپنے کلچر کی بات کرتے ہیں، اپنے سندھ ثقافت کی بات کرتے ہیں. تو ہمارے لیے بہت بڑا دن ہے. ایک شخص اشفاق مری کا کہنا تھا کہ سندھ کی ثقافت ہزاروں سال پرانی ہے، جبکہ ہمیں اپنی نوجوان نسل کو اس سے روشناس کرانے کی ضرورت ہے. سندھ ثقافت ہزاروں سال پرانی ثقافت ہے. اب ہماری بحیثیت سے سندھی، بحیثیت پاکستانی یہ کوشش ہے کہ اس ثقافت کو اجاگر کریں اور اس کے اندر اس کو ایکسپلور کریں، تاکہ ہمیں اس ثقافت کو نوجوان نسل تک پہنچائیں اور ان کو بتائیں کہ یہ آپ کی زندہ ثقافت ہے اور کتنی امیر ثقافت ہے، کتنی وسیع ثقافت ہے.
वफाकी हुकूमत ने आर्मी एक्ट में तरमीम के लिए सियासी राब्ते शुरू कर दिए। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कराची में इत्तेहादी जमात मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की क़यादत से मुलाकात की। मुलाकात के बाद मीडिया को शाह महमूद कुरैशी और MQM के कन्वीनर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने मुश्तरका प्रेस ब्रीफिंग दी। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि MQM ने मुश्किल हालात में PTI हुकूमत का साथ दिया और अब भी हमारे साथ है। उन्होंने मज़ीद कहा कि सियासत और मईशत पर तहरीक इंसाफ और MQM का नुक्ता नज़र मिलता जुलता है। वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि MQM की क़यादत से गुफ्तगू हुई, इस्लामाबाद में अगली मुलाकात सूदमंद होगी। अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 15-16 माह से हमारी जो एक अंडरस्टैंडिंग हुई उस पर हम चल रहे हैं और मुश्किल हालात में इन्होंने हमारे साथ दस्ते ताउन बढ़ाया, हमारा साथ दिया और साथ खड़े हैं और हर मुश्किल में इन्होंने हमारे पर मेहरबानी भी फरमाई और ताउन भी किया। ये भी जानते हैं और मैं भी जानता हूं कि किन मुश्किल हालात में इमरान खान साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने मुल्क की बागडोर संभाली। जो हमारे अंदरूनी माशी चैलेंजेस थे वो किसी से पोशीदा नहीं है। खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा कि MQM की पॉलिसी वाज़ेह है, वफाकी हुकूमत की गैर मशरूत हिमायत जारी रखेंगे। MQM के मुतालबात पर वफाकी हुकूमत के काम की रफ्तार बहुत सुस्त है। उन्होंने मजीद कहा कि जमहूरी हुकूमत कराची को पाकिस्तान का हिस्सा समझते हुए किरदार अदा करें। जैसे कि सबके इल्म में है कि अहम कौमी इशूज़, कौमी मफादात के हवाले से MQM की पॉलिसी बड़े वाज़ेह है, गैर मशरूत ताउन करते रहे हैं और करते रहेंगे। आज शाह साहब के आने का एक फ़ायदा ये भी हुआ क्योंकि इनके इल्म में है कि गुज़श्ता 11 साल से सिंध और ख़ास तौर पर सिंध के शहरी इलाके माशी दहशतगर्दी का शिकार हैं। सिंध के शहरी इलाकों को इंटेंसिव केयर की ज़रूरत है। वफाकी वज़ीर साइंस और टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी का कहना है कि इदारों को एक दूसरे से इख्तियारात की लड़ाई में नहीं पड़ना चाहिए। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए फवाद चौधरी ने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान का दिल कौम के साथ धड़कता है। उन्होंने हमेशा इदारों की मजबूती की बात की है, इसमें उनका कोई ज़ाती मफाद नहीं। वो हकीकी मायनों में मुल्क को नया पाकिस्तान बनाना चाहते हैं, उन्हें ताकत या प्रोटोकॉल में कोई दिलचस्पी नहीं। फवाद चौधरी ने कहा कि मुल्की मसाइल को अब एक इदारा या एक फर्द हल नहीं कर सकता। इदारों को एक दूसरों के साथ इख्तियारात की लड़ाई में नहीं पड़ना चाहिए। इदारों के दरमियान एक नए मीसाक की जरूरत है। जब तक इदारों में मीसाक नहीं होता, मसाइल में जकड़े रहेंगे। सुप्रीम कोर्ट के जजेस बहुत काबिल लोग हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस आसिफ सईद खोसा बहुत बड़े जज हैं। उन्होंने कहा कि डायलॉग होने चाहिए। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने अपने पहले जो खिताब था उसमें उन्होंने ये कहा था कि इदारों के दरमियान ग्रेटर डायलॉग की जरूरत है। ये चीफ जस्टिस साहब ने अपनी पहली चंद जो बातें की थी उनमें ये उन्होंने कहा था और मैं ये समझता हूँ कि ये जो चीफ जस्टिस पाकिस्तान बहुत बड़े जज हैं। ये बाकी भी इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस हैं, जो आने वाले चीफ जस्टिस हैं, गुलजार साहब हैं, मंसूर अली शाह साहब हैं, मजहर मियाँ खेल साहब हैं, बाकी जो सारे इस वक्त बंदियाल साहब, एजाजुल हसन साहब और सीनियर जजेस बाकी सारे, ये बहुत बड़े लोग हैं इस वक्त। इनकी जो इनको आप इस तरह से ना लें कि माजी में हमारे जो जजेस कई आ जाते थे जिनकी बैकग्राउंड उतनी लीगल नहीं होती थी। ये जजेस बहुत काबिल लोग हैं। इसलिए जब चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने ये बात की कि ग्रेटर डायलॉग होना चाहिए, तो मेरे ख्याल में हमें फौरी तौर के ऊपर उनकी जो मशवरा है उसके ऊपर गौर करने की ज़रूरत थी। वफाकी वजीर का कहना था कि आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी का मामला कानूनी के बजाय सियासी बन गया है। हमें हकीकत पसंद होना चाहिए, ज़ाती मामलात से बाहर निकल कर सोचना चाहिए। अपोजिशन को नज़रअंदाज करके नहीं चला जा सकता। इत्तफाक राय के बगैर मामलात आगे नहीं बढ़ सकते। पार्लियामेंट को बहैसियत इदारा तस्लीम करना चाहिए, जो कि फौरी तौर के ऊपर दो मामलात के ऊपर, और देखिए इसमें मुझे कोई शुबा नहीं है कि अपोजिशन का बहैसियत एक इदारा के रोल जो है उसको रिकग्नाइज करना चाहिए। अपोजिशन के बगैर आप जो एक वाइडर कंसेंसस है इदारों के में नहीं ला सकेंगे।
लिहाजा अपोजिशन के किरदार को भी हमें तस्लीम करना है। तमाम इदारों को अपने अपने किरदार को तस्लीम करते हुए आगे बढ़ना चाहिए। उनका कहना था कि दोनों ऐवानों की पार्लिमानी कमेटी कायम की जाए, आर्मी एक्ट और माशी पॉलिसियों पर फौरी इत्तफाक राय कायम करना चाहिए। इसके अलावा नैब कवानीन में भी तरमीम की जरूरत है। फवाद चौधरी का कहना था कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर के हवाले से अपोजिशन और हुकूमत में मामला आसानी से तय हो जाएगा। शहबाज शरीफ ने जो नाम भेजे हैं वो संजीदा हैं, PTI के भेजे गए नाम भी संजीदा हैं। साइंस के मैदान में तरक्की के हवाले से फवाद चौधरी ने कहा कि चीन के ताउन से 2022 में हमारा पहला खलाई मिशन जाएगा। पाक फिजाइया ने खलाबाज मुंतखब करने का काम शुरू कर दिया है। चीन के बाद रूस के साथ कमेटी कायम करने जा रहे हैं जो साइंस और टेक्नोलॉजी से मुतालिक ताउन बढ़ाएगी। फवाद चौधरी का कहना था कि पाकिस्तान में सोलर पैनल बनना शुरू हो जाएगा। पूरी दुनिया बैटरीज पर चली गई है। पाकिस्तान जनूबी एशिया में लिथियम बैटरी बनाने वाला पहला मुल्क होगा। अगले 10 साल में बायोटेक्नोलॉजी से $4 अरब की बरामदात बढ़ाएंगे। मेरे ख्याल में जो नाम शहबाज शरीफ साहब ने भेजे हैं वो नाम जो है वो संजीदा नाम है, और इसी तरह से अब PTI जो नाम तजवीज़ करने जा रही है वो भी बड़े संजीदा नाम होंगे। तो एक एक्सरसाइज हो जाएगी। मेरे ख्याल में देखिए, प्राइम मिनिस्टर साहब ने वो पहले आदमी थे जिन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट में न्यूट्रल एम्पायर लाने की बात की थी। ये जो इलेक्शन कमीशन तगड़ा होने का, इंडिपेंडेंट होने का नारा है, ये तो नारा ही इमरान खान है। सो मैं ये समझता हूँ कि इलेक्शन कमीशन के ऊपर बड़ी आसानी से हुकूमत में और अपोजिशन में तो मामला जो है वो तय हो जाएगा, और हम एक ऑनरेबल आदमी को नया चीफ इलेक्शन कमिश्नर चुन लेंगे। इसमें कोई इतनी तलखी की बात नहीं। बहुत शुक्रिया। अमीर जमात इस्लामी सेनेटर सिराजुल हक का कहना है कि हम आइंदा किसी सियासी इत्तेहाद का हिस्सा नहीं बनेंगे। तकरीब से खिताब करते हुए सिराजुल हक का कहना था कि हुकूमत की ख्वाहिश है कि उसे शहादत का रुतबा मिले, हालांकि मौजूदा हुक्मरानों से बढ़कर शायद ही कोई गैर संजीदा हो। आर्मी चीफ से मुतालिक फैसले पर सिराजुल हक का कहना था कि इस बारे में कुछ कहना कब्ल अज़ वक्त है। क्या हुकूमत आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत और तोसी के रूल बनाने की अहलियत रखती है? क्योंकि PTI हुकूमत का कोई मूड नहीं कि वो अफहाम व तफहीम से मसले का हल निकाले, और अब तो उसके चेहरे से सुर्खी पाउडर भी उतर रहा है। हुकूमत पर शदीद तनकीद करते हुए सिराजुल हक ने कहा कि उन्होंने अपनी नालायकी से मोहसिन इदारे को भी बदनाम किया। यह हुकूमत फैसले पहले करती और सोचती बाद में है। हर गुजरता दिन उनकी नाकामी साबित कर रहा है। हुकूमत ने पेट्रोल की 25 पैसे फी लीटर कमी करके हातिम ताई की कब्र को लात मारी। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने गरीब के इस्तेमाल की चीजें भी महंगी कर दी। हफीज पाशा ने एतराफ किया कि 20 लाख नौजवान बेरोजगार हो गए। मेरे प्यारे भाइयों और दोस्तों, इस हुकूमत ने नौजवानों को बेरोजगार बनाया, और खुद इनके वज़ीर खजाना हफीज पाशा साहब कहते हैं कि 20 लाख से ज्यादा नौजवान बेरोजगार हो गए। 20 लाख से ज्यादा। तो अब आवाम को मौजूदा हुकूमत में लेने के बजाय देने पड़ रहे हैं, और खुद वो लोग जिन्होंने इस हुकूमत को सपोर्ट किया था, अब वो भी शर्मिंदा है कि हमने इनको क्यों वोट दिया, हमने क्यों सपोर्ट दिया। तो एक शहजादों की हुकूमत है, और एक शहजादे से किसी ने कहा था कि गांव में कहत है, तो शहजादा ने फरमाया कि लोग बिस्किट क्यों नहीं खाते हैं। अब इन शहजादों से किसी ने कहा कि टमाटर नहीं मिलता है, तो शहजादा ने कहा कि लोग दही का इस्तेमाल करें। मेरे प्यारे भाइयों और दोस्तों, मैं इसलिए कहना चाहता हूं कि इस हुकूमत के होते हुए पाकिस्तान तरक्की नहीं कर सकता है। सिराजुल हक का कहना था कि मौसम बेहतरीन है, पानी व मिट्टी जरखेज है, लेकिन किसान भूखा सोता है। उन्होंने कहा कि जिन्होंने हुकूमत को सपोर्ट किया वो शर्मिंदा है कि शहजादों की हुकूमत है। सिराजुल हक ने मजीद कहा कि मुल्क में महंगाई बढ़ती जा रही है, अगर यही सूरत हाल रही तो आम आदमी का जिंदा रहना मुश्किल हो जाएगा। जमात इस्लामी के आइंदा सियासी लाहे अमल के हवाले से गुफ्तगू करते हुए सेनेटर सिराजुल हक का कहना था कि जमात इस्लामी आइंदा किसी इत्तेहाद का हिस्सा नहीं बनेगी। इस हुकूमत में बरकत नहीं है, हर चीज मौजूद है, मौसम बेहतरीन है, पानी वापर है, मिट्टी जरखेज है, लोग बासलाहियत है, लेकिन फिर भी हमारा किसान भूखा सोता है, फिर भी हमारा काश्तकार बेचारा उनके बच्चे भूखे सोते हैं। अभी मैं जनूबी पंजाब गया था, लोगों ने बताया कि जो चावल है तो भूसा तो ऊपर मौजूद है लेकिन अंदर दाना नहीं है।
پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ کشمیر کی محافظ رہی ہے۔ پیپلز پارٹی کے 52ویں یوم تاسیس کے موقع پر مظفر آباد میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے بلاول بھٹو نے کہا کہ مقبوضہ کشمیر میں کرفیو کو 118 دن سے زائد ہو گئے ہیں، دوائیں تک میسر نہیں، پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ مودی کو سمجھو، اسے پہچانو۔ پی پی چیئرمین نے کہا کہ مودی کا چہرہ بے نقاب کر چکے ہیں، اس سے بات نہیں ہوگی۔ 72 سال میں جو نہیں کیا گیا تھا وہ حملہ اب مقبوضہ کشمیر پر کیا گیا ہے۔ شروع سے ہی مقبوضہ کشمیر پر بھارت قبضے کی کوشش کر رہا ہے۔ میں نے کہا تھا کہ مودی کو یار کو ایک دھکا اور دو۔ مجھے کہا گیا میں امن نہیں چاہتا۔ پیپلز پارٹی امن چاہتی ہے مگر کشمیر کی قیمت پر نہیں۔ وزیر اعظم کہتے ہیں کہ مودی جیتے گا تو کشمیر کا مسئلہ حل ہوگا۔ آج وہ کہتے ہیں کہ مودی RSS کا کارندہ ہے۔ بلاول بھٹو نے کہا کہ نریندر مودی خطے سمیت پوری دنیا کے لیے خطرہ ہے، خود بھارت کے وجود کے لیے بھی خطرہ ہے۔ مودی کی جہالت دیکھو، بھارت میں کئی نسلیں کاٹی گئیں۔ شہید محترمہ نے کہا تھا جہاں کشمیریوں کا پسینہ گرے گا وہاں ہمارا خون گرے گا۔ پاکستان پیپلز پارٹی خاموش نہیں رہ سکتی، کشمیری خاموش نہیں رہ سکتے۔ ساتھیوں، ہم پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ مودی کو سمجھو، مودی کو پہچانو۔ یہ ایک انتہا پسند ہے، انتہا پسند سوچ رکھنے والا ہے۔ یہ نہ صرف بھارت کے لوگوں کے لیے عذاب بنے گا بلکہ پورے خطے کو آگ اور خون میں دھکیل دے گا۔ اس لیے مودی سے بات نہیں ہو سکتی۔ مودی کا چہرہ کو بے نقاب کیا۔ جب میں نے یہاں آیا تھا الیکشن کی مہم میں، میں نے کہا تھا کہ مودی کا یار کو ایک دھکا اور دو، اور مجھے کہا گیا کہ میں امن نہیں چاہتا، میں امن چاہتا ہوں۔ پاکستان پیپلز پارٹی امن چاہتی ہے مگر کشمیر کی قیمت پر نہیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی نے کہا کہ میں یقین دلاتا ہوں کہ کشمیر کا مقدمہ ہم، آپ اور پیپلز پارٹی لڑے گی۔ دنیا کو بتانا چاہتے ہیں کہ کشمیر پر سودا ہمیں منظور نہیں، ہمارا نعرہ سب پہ بھاری، رائے شماری رائے شماری۔ انہوں نے کہا کہ 27 دسمبر کو بی بی شہید کی برسی اسی مقام پر منائی جائے گی جہاں انہوں نے شہادت قبول کی تھی۔ لیاقت باغ راولپنڈی میں 12 سال پہلے گرنے والا علم پھر سے اٹھائیں گے۔ اسی شہر کے لیاقت باغ میں کھڑے ہو کر ملک دشمنوں کو پیغام دیں گے کہ طاقت کا سرچشمہ عوام ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ کشمیر کی محافظ رہی ہے۔ آج پھر پاکستان پیپلز پارٹی کشمیریوں کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ اس لیے کشمیر پہ جو حملہ اب کیا گیا ہے وہ گزشتہ 72 سالوں میں نہیں کیا گیا۔ حریت رہنما یاسین ملک کی اہلیہ مشال ملک نے کہا ہے کہ پاکستان کو مسئلہ کشمیر سے متعلق واضح اور مستحکم پالیسی ترتیب دینا ہوگی۔ بھارت کو بروقت لگام نہ ڈالی گئی تو اس کا اگلا قدم آزاد کشمیر کی جانب ہوگا۔ اسلام آباد میں مسئلہ کشمیر سے متعلق منعقدہ تقریب سے خطاب میں حریت رہنما یاسین ملک کی اہلیہ مشال ملک نے کہا کہ مقبوضہ کشمیر میں 4 ماہ سے جاری کرفیو میں ظلم و بربریت کی نئی داستانیں رقم کی گئی ہیں۔ کشمیری تاریخ کے بدترین دور سے گزر رہے ہیں۔ مشال ملک کا کہنا تھا کہ حریت قائدین سمیت 15,000 سے زائد کشمیریوں کو گرفتار کر کے بھارت کی مختلف جیلوں میں رکھا گیا ہے۔ مقبوضہ وادی میں بازار، اسکول اور کالجز بند ہیں اور اشیاء خرد و نوش اور ادویات کی شدید قلت سے زندگی مفلوج ہو کر رہ گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کشمیر کے بارے میں مودی کی مذموم پالیسیوں کو عالمی سطح پر بے نقاب کرنا ہوگا۔ بھارت کو بروقت لگام نہ ڈالی گئی تو اس کا اگلا قدم آزاد کشمیر کی جانب ہوگا۔ اس وقت جو کشمیر کانفلکٹ جو چل رہا ہے، جو آرٹیکل 370 اور 35A کی ایبروگیشن کے بعد 4تھا مہینہ آ گیا ہے، وہاں پہ کشمیریز انڈر سیج ہیں، ان کے سارے رائٹس کو ریووک کیا ہوا ہے۔ ایک آرمی کرفیو چل رہا ہے وہاں پہ، اور وہاں پہ سکولز میں بچے نہیں جا سکتے، وہاں پہ کالجز میں نہیں جا سکتے، سٹارویشن ٹو ڈیتھ ہو رہی ہے وہاں پہ انسانوں کی، اور وہاں پہ کوئی میڈیکل ایڈ اس وقت ہے نہیں ان کو ہیلپ کرنے کے لیے، کیونکہ ہاسپٹلز اور جو وہاں پہ ایمبولینسز ہیں ان تک کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ اور بہت ہی اشد ضرورت ہے اس وقت کہ پاکستان کو بہت اسٹرانگلی اس کو جس طرح ساتھ دیتا ہے ہمیشہ کشمیریوں کا، ایک پالیسی، ایک باقاعدہ ایک اسٹریٹجی کے تحت کم از کم ایک 5 سال کی
پالیسی بنانی چاہیے جس میں مکمل فوکس پاکستان کی فارن پالیسی کا اور سارے اداروں کا، اسٹیک ہولڈرز کا، اور ان میں بہت بڑا ایک ادارہ ایجوکیشن کا بھی ہوتا ہے، پروفیسرز، انٹلیکچوئلز، پرنسپلز کا بھی ہوتا ہے. یہ وہ ایک اوشن ہوتے ہیں نالج کا. آئی تھنک ان کے بغیر کسی بھی قسم کی پالیسی کو بنانا، چاہے وہ پولیٹیشنز ہوں، لائرز ہوں، میڈیا پرسنالٹیز ہوں، میڈیا انسٹیٹیوشنز ہوں، چاہے وہ آرمی ہو آپ کی جو ڈیفنس کی جو ایکسپرٹیز آپ کو دیں اباؤٹ دا نیوکلیئر فلیش پوائنٹ، چاہے وہ آپ کا فارن آفس ہو جو ایک آپ کو پورا ایک انٹرنیشنل پرسپیکٹو دیں. مشال ملک کا کہنا تھا کہ پاکستان کو کشمیر پر ایک مضبوط پالیسی بنانا ہوگی، جبکہ پاکستان کی حکومت اور اپوزیشن کو ایک پیج پر آنا ہوگا. سیاسی جماعتیں مل کر کشمیریوں کے لیے مؤثر آواز اٹھائیں. حریت رہنما کی اہلیہ نے مزید کہا کہ نوجوانوں کو مسئلہ کشمیر کی حساسیت اور اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. تو اس وقت بہت ضرورت ہے کہ پاکستان کی ساری پولیٹیکل پارٹیز ایک پیج پر اس کے اوپر ایک پالیسی بنائیں کہ ہم لوگوں نے کشمیریوں کو کیسے ان کے ایشو کو یونائٹڈ نیشنز کے اندر ویک اپ کرنا ہے. یونائٹڈ نیشنز کے ویریس جو پروسیجرز ہیں اور جو میکنزمز ہیں، جو کمیٹیز ہیں، جو ان کے ریپٹورز ہیں، ان کے اندر ہم نے اجاگر کرنا ہے، کیونکہ یہ ایک ہمارے لیے بہت بڑا پروف ہے کہ لاسٹ ایئر بھی اور اس سال بھی یونائٹڈ نیشنز ہیومن رائٹس کمیشن کی رپورٹ آئی ہے، اور یہ ایک اٹ سیلف ایک پروف اور ایک گواہی ہے کہ یونائٹڈ نیشنز کے ایجنڈے پر ہے. کوئٹہ کے علاقے سریاب روڈ کشمیر آباد میں عوام گیس کی لوڈ شیڈنگ کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے. علاقہ مکینوں نے سڑک کو بند کر دیا، جبکہ روڈ کے دونوں اطراف گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئیں، جس کے سبب مسافروں کو بھی پریشانی کا سامنا کرنا پڑا. مظاہرین نے مقامی رہنماؤں کے خلاف نعرے بازی کی اور ٹائر جلا کر سڑک کو ہر قسم کے ٹریفک کے لیے بند کر دیا. مظاہرین کا کہنا تھا کہ کشمیر آباد کے عوام کا کوئی پرسان حال نہیں، جبکہ حکومتی اقدامات صرف دعووں اور وعدوں تک محدود ہیں. مظاہرے میں شریک ایک شخص کا ذرائع ابلاغ عامہ کے نمائندے سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ ہمارے منتخب نمائندوں نے وعدوں کے علاوہ کچھ نہیں کیا. ہم اس احتجاج کے ذریعے حکومت تک اپنا پیغام پہنچانا چاہتے ہیں. ہمارے جو اعلان کشمیر آباد کے مطالبہ ہے، جس کی بنا پہ ہم لوگوں نے روڈ بند کیے، تو تقریباً صبح 10 بجے سے ہم لوگوں نے روڈ بند کیے. ہمارے ایم پی ایم این اے صاحب کہہ رہے کہ ہم لوگ آ رہے. ہم لوگوں نے اپنے حقوق کے لیے یہاں پہ نکلے. ہمارے علاقے پہ نہ گیس ہے، نہ بجلی ہے، نہ پانی ہے، اور کئی بار ہم لوگوں نے مذاکرات کیے حکام بالا سے، لیکن ہمارے ایک بات پہ بھی ان لوگوں کا جو ہے نہ آئے، نہ اس پہ کوئی عمل درآمد ہوئے. اس لیے ہم لوگوں نے اعلان کشمیر آباد کے توسط سے ہم لوگ آج ادھر بیٹھے ہوئے ہیں، اپنے حقوق کی جنگ لڑ رہے. ہم لوگ اپنے حقوق کے لیے نکلے اور امن مظاہرے کے لیے نکلے ہیں کہ ہمارے درینی مطالبات کو منظور کیا جائے.